नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत। सारे लोग बैठे, आप अदब के साथ बैठ जाएं। पीर साहब की आमद हो चुकी है, अब आप इनके चेहरे की ज़ियारत करते रहें और मेरी बात को सुने। आज मैं अभी तकरीर करूंगा इसलिए कि पीर साहब भी आ चुके हैं। अभी तक मैंने जितनी भी तकरीरें करी है मिलादों के अंदर, पीर साहब नहीं रहते थे, लेकिन आज खुशनसीबी की बात है कि ये भी आ चुके हैं। आज आप मेरी बात को सुने, अगर मेरी बात अच्छी लगेगी तो पीर साहब मेरी बातों की हिमायत करेंगे इंशाअल्लाह ज़रूर। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ ले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना शफीना हबीबिना नबीना मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम मंबइल इल्म वल हिल्म वल हिकम व आलिहि व असहाबिहि व बारिक व सल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, माँ बाप के हवाले से मैं तकरीर अभी करूँगा, लेकिन पीर साहब की आमद हो चुकी है तो एक बात मैं आपके सामने बयान कर दूं ताकि आपको ये मालूम चल जाए कि पीर का मकाम क्या हुआ करता है, और जो पीर के दामन से वाबस्ता हो जाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें कहाँ संभलने की तौफीक देता है। इस बात का अंदाज़ा आप लगा लीजिएगा। बुखारा की सरजमीन है, बुखारा की सरजमीन पे एक अल्लाह के वली गुजर कर जा रहे थे। जब गुजर के जा रहे थे अचानक से जो है अजान हो गई मस्जिद के अंदर से। अजान का होना था कि पीर साहब ने सोचा दिल में कि अब यहीं से नमाज अदा कर लेता हूँ और नमाज पढ़ने के बाद फिर जहाँ पे जाना है मैं तशरीफ ले जाऊंगा। सारे लोगों की तवज्जो अब इधर होनी चाहिए। मेंबर पे जो है कि जो शख्सियत जलवाबार है आप इधर देखें, आप इधर उधर कहीं ना देखें। अगर आप ऐसे अपने चेहरे को इधर उधर मोड़ करके रखेंगे तो फिर सारा मामला बिगड़ भी सकता है। इधर इधर तवज्जो करें। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, वो सोचने लगे अब मैं नमाज अदा कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ से जाऊंगा। आपने मस्जिद में नमाज अदा की है, नमाज पढ़ने के बाद आप बैठे तो जहाँ अल्लाह वाले बैठ जाया करते हैं लोगों का हुजूम खुद ब खुद वहाँ पे जमा होना शुरू हो जाता है। यहाँ बैठना था कि सारे लोग इकट्ठे होने लगे। पहले एक आया, उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह पूरा एक मजमा इकट्ठा हो गया। इतने में एक गैर मुस्लिम की लड़की जो है वहां से गुजर कर जा रही थी। उसने सोचा कि ये मजमा किस लिए इकट्ठा हुआ है, ये भीड़ किस लिए इकट्ठा हुई है। उसके दिल में यह बात आई कि चलो चल करके देखते हैं। गैर मुस्लिम की लड़की आई है, भीड़ को चीरती हुई अंदर दाखिल हुई है। जाने के बाद पूछा था ओ मुसलमानों जरा ये बताओ ये बाबा कौन है। तो मुसलमानों ने बताया था ये हमारे पीर साहब हैं, ये हम मुसलमानों के बाबा हैं। उस गैर मुस्लिम की लड़की ने पूछा था ये बताइए कि ये क्या किस काम में मदद करते हैं, ये कब काम आया करते हैं। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, मुसलमानों ने कहा था अगर तू इनका दामन थाम लेगी, अगर तू इनके दामन के अंदर वाबस्ता हो जाएगी तो जब भी तू किसी परेशानी में फंस जाएगी और तू इनको मदद के लिए पुकारेगी तो ये तेरी मदद में शरीक हो जाएंगे। इतना सुनना था। उस गैर मुस्लिम लड़की के दिल की दुनिया बदलने लगी, अल्लाह के वली के कदमों में आई। आने के बाद कहा बाबा मुझे भी अपनी मुरीदा बना लो, मुझे भी अपना मुरीदा बना लो। अब मैंने ये सुना है कि अगर मैं आपकी मुरीदा हो जाऊंगी तो मैं किसी मुश्किल में अगर फंस जाऊंगी आपको पुकारूंगी तो आप मेरी मदद के लिए तशरीफ लाएंगे। तो अल्लाह के वली ने कहा था मैं तेरी मदद करने के लिए आऊंगा, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, तुम्हें मेरे नबी का कलमा पढ़ना पड़ेगा, कलमा पढ़कर दाखिल इस्लाम होना पड़ेगा। उसने कहा कोई बात नहीं है, मुझे कलमा पढ़ाइए। उसने इस्लाम का कलमा पढ़ा है, इस्लाम के अंदर दाखिल हुई है। उसके बाद मुरीदा हो गई है। मुरीदा होना था, वो एक बादशाह के यहाँ काम किया करती थी, अदना सी नौकरानी की हैसियत से जिंदगी गुजारा करती थी। लेकिन जैसे ही अल्लाह के वली के दामन से वाबस्ता हुई है, दरबार में बादशाह के सामने आई है, अल्लाह के वली की जब निगाहे करम इस पर पड़ी है तो इसका कोई मकाम ना था बादशाह के दरबार में। लेकिन अब देखिए दिन ब दिन इसकी तरक्की होने लगी। तरक्की इतनी हो गई कि जितनी भी औरतें बादशाह के महल में काम किया करती थी सबका इसको आका बना दिया गया। सब इसकी खादमा की हैसियत से जिंदगी गुजारने लगी। औरतों में ये बातें होने लगी कि ये कल की लड़की हमारे बीच आई है, आज ये हम पर हुकूमत कर रही है। एक काम करते हैं, इस पर कोई इल्जाम लगा देते हैं और इल्जाम लगा करके बादशाह की नजर में इसे जलील करेंगे और जलील करने के बाद इसको कैद खाने के अंदर बंद करवा देंगे। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, तमाम औरतों ने कहा बहुत अच्छी बात है, हम इस पर इल्जाम लगाएंगे। एक हार चोरी की गई, हार चोरी की थी इन्हीं औरतों ने, लेकिन इसका इल्जाम लगाया गया उसी खातून पर जिसने अल्लाह के वली का दामन थामा था। उसी खातून के ऊपर इल्जाम लगा दिया गया। अजीजाने मिल्लत इस्लामिया, बादशाह के दरबार में सारे लोग इकट्ठे हुए। इकट्ठे होने के बाद जो है औरतों
جلادوں نے کہا تھا کہ اسی لڑکے نے ہار کی چوری کی ہے، ہم نے اپنی نگاہوں سے دیکھا ہے چوری کرتے ہوئے۔ بادشاہ نے اس عورت سے پوچھا، اس خاتون سے پوچھا، وہ خاتون تمہیں کچھ اپنی صفائی میں کہنا ہے؟ اس خاتون نے کہا تھا مجھے اپنی صفائی میں کچھ بھی نہیں کہنا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جب اتنا کہا ہے اس خاتون نے، بادشاہ نے کہا اسے کال کوٹری کے اندر بند کر دیا جائے، اسے قید خانے کے اندر ڈال دیا جائے اور فلاں تاریخ میں اسے پھانسی کی سزا دی جائے گی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ایک دن گزر گیا، وہ خاتون کال کوٹری میں سلاخوں کے اندر جو ہے اسی اپنے بابا کو پکارا کرتی تھی۔ دل کی دنیا جو ہے اس کی بدل چکی تھی، اپنے ہاتھوں کو اٹھاتی اور آواز دیتی، وہ بابا کب تشریف لائے گا؟ میری زندگی کے آخری وقت گزر رہے ہیں، میری زندگی کے آخری وقت چل رہے ہیں، اب نہ تشریف لائے گا تو کب تشریف لائے گا؟ ایک دن گزر گیا، دوسرا دن آیا، دوسرے دن بھی اپنے بابا کو پکارتی رہی لیکن دوسرے دن بھی مدد کے لیے تشریف نہ لائے۔ تیسرا دن بھی گزر گیا، جب چوتھا دن آیا ہے جس دن اسے پھانسی کی سزا ہونی تھی، جلادوں نے پکڑا ہے اور پکڑنے کے بعد اونچی جگہ پر لے جا کر کے کھڑا کیا ہے اور اونچی جگہ پر لے جانے کے بعد کہا تھا او بیٹی ذرا یہ بتا، اگر تیری کوئی آخری خواہش ہے تو وہ بتا دے، تیری خواہش پوری کر دی جائے گی۔ اس نے کہا تھا جلادوں سے میرے ہاتھوں کو جو تم نے باندھ رکھا ہے اس ہاتھوں کو، میرے ہاتھوں کو کھول دیا جائے۔ جلادوں نے کہا تھا ہاتھیں کھلوا کر کے کیا کرے گی؟ اس خاتون نے کہا تھا کہ مرنے سے پہلے آخری مرتبہ کسی کو سلام کرنا ہے، مرنے سے پہلے آخری مرتبہ کسی کو صدا دینی ہے۔ جلادوں نے جب اس لڑکی کے دونوں ہاتھ کو کھولے تھے اپنے پیر کی طرف جو ہے گھر کی طرف، اس نے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا تھا اور پھیلانے کے بعد کہا تھا بابا اگر آج نہ آیا تو قیامت تک کے لیے جتنے لوگ اپنے پیر سے وابستہ ہوں گے، اپنے پیر کے دامن کو تھامیں گے، تمام لوگوں کا بھروسہ اپنے پیر سے اٹھ جائے گا۔ اگر آج تو میری مدد کے لیے نہ آیا تو زمانے میں پیروں کو رسوا کر دیا جائے گا۔ اتنا کہا، اس کے بعد اس لڑکی نے کہا تھا جلادوں سے اب تم لوگوں کو جو کام کرنا ہے وہ کام کر لو۔ جلادوں نے اس لڑکی کو دھکا دیا ہے، دھکا دینا تھا، اس لڑکی نے اپنے آنکھوں کو بند کیا ہے، آنکھیں بند کر کے جب زمین کی طرف گرنے لگی اچانک آنکھیں کھولی ہے تو کیا دیکھتی ہے کہ زمین پر نہیں گری ہوں، میری ہڈیاں نہیں ٹوٹی ہے، میرا جسم صحیح سلامت ہے، اور جب بغل میں نظر کرتی ہے تو دیکھتی ہے کہ مجھے سنبھالنے والا اور کوئی نہیں بلکہ میرے پیر و مرشد بغل میں سامنے کھڑے ہیں۔ اسی کو جب کسی شاعر نے دیکھا تھا تو اس انداز میں کہا تھا ارے جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، ارے محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ ہوتے ہیں پیر و مرشد جو اللہ کے ولی ہوا کرتے ہیں۔ اگر آپ گریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو تھامنے کا کام کرتے ہیں، وہ آپ کو سنبھالنے کا کام کرتے ہیں۔ اس لیے پیر و مرشد کے دامن سے وابستہ ہونا بھی ضروری ہے۔